अपने होठों पर सुलगता हुआ लम्स और बंद होती सांसों को महसूस करके पलवशे को अपने पांव से जान निकलती महसूस हो रही थी। होश में आते चंद लम्हे नासमझी से वो चित लेटी सिचुएशन को समझने की कोशिश कर रही थी। ध्यान के पर्दे में कुछ देर पहले के मनाजिर लहराए तो पलवशा खान झटके से अपनी जगह से उठी। नजरें सामने मगरूर अंदाज में बैठे हदायक शाह पर गईं तो पल में आंखों में नमी उतरी। लम्हे में नजरों का जाविया बदलकर वो वहां से उठना चाहता तो नजरें टेबल पर पड़ी अपनी चादर और दुपट्टे पर गई तो पलवशे खान की आंखों की पुतलियां हैरत से सिकुड़ गईं। होंकों की तरह मुंह खोले गर्दन मोड़कर हदायक शाह को देखा जो संजीदा नजरों से पलवशे की जानिब ही देख रहा था। हदायक शाह के वजूद में गड़ती नजरों को महसूस करके पलवशे को शर्म से अपना आप जमीन में बढ़ता महसूस हुआ। झटके से दुपट्टा उठाकर सर पर लिया और चादर कंधों पर फैलाते कदम दरवाजे की जानिब बढ़ाए। तुम बहुत कुछ मेरी मर्जी के बगैर कर चुकी हो, मगर अब तुम्हारी मर्जी क्या, तुम्हारी सांसों तक हदायक शाह की मर्जी चलेगी। ये दरवाज़ा नहीं खुलेगा, इसीलिए अपने नाजुक जान को जहमत ना दो और यहाँ आओ मेरे पास। पलवशे को दरवाज़ा खोलने की तगोदो करते देख सर्द लहजे में कहा। पलवशे खान ने सहमी नज़रों से रुख बदलकर हदायक शाह के सपाट चेहरे को देखा। मुझे घर जाना है, टूटे फूटे लफ्ज़ों में मध्यम लहजे में कहा। आवाज़ इतनी मध्यम थी कि पलवशे खुद भी बामुश्किल सुन सकी। अगर हदायक शाह का सारा ध्यान पलवशे के चेहरे के उतार चढ़ाव पर ना होता तो वो कभी भी इस बात को सुन ना पाता, मगर पलवशे के होंठों की जंबिश से ही वो इसके लफ्ज़ों को बिना सुने समझ चुका था। समझ नहीं आ रही क्या बकवास कर रहा हूँ मैं? एक सेकंड में इधर आओ, वरना वहीं ज़मीन में गाड़ दूंगा, फिर घर जाने का शौक़ पूरा कर लेना। दबे दबे लहजे में गुर्रा कर कहा तो हदायक शाह की धार पर पलवशे उछलकर बंद दरवाजे से लगी। आंसू पलकों की बाढ़ तोड़कर रवानी से रुखसारों पर बहने लगे। कपकपाते वजूद को दरवाजे से लगाए रोते हुए नफ़ी में सर हिलाया। वो क्यों इस तरह का सलूक कर रहा था, जबकि होश खोने से पहले वो किस कदर मेहरबान हो रहा था। वो सोचना नहीं चाहती थी, मगर होश से बेगाना होने के बावजूद उसे अपने चेहरे पर हदायक शाह के होठों का नरम लम्स महसूस होता रहा था, जिसे वो झुटला रही थी। मगर अब हदायक शाह के तेवर देख वो इसे सच में अपना वहम लग रहा था। हदायक शाह की सर्द नज़रें महसूस करके छोटे छोटे कदम लेती, फूलों की पत्तियों को अपने पांव तले रोनती हदायक शाह के सामने जाकर सर झुकाए खड़ी हो गई। सुनने में आया है कि मेरी मनकूहा किसी से इज़हार मोहब्बत करती अपने भाई को उससे शादी के लिए मनाती रही है, जबकि हदायक शाह से नफरत का इजहार किया गया था। पलवशे की कलाई को अपनी सख्त गिरफ्त में लेते सर्द लहजे में कहा तो पलवशे ने झटके से सर उठाते बेसाख्ता नफ़ी में सर हिलाया। नहीं नहीं, तो मैंने नहीं किया, कसम से। नर्म सुर्ख आंखों से हदायक शाह की जानिब देखते लहजे में मासूमियत लिए कहा तो हदायक शाह ने तंजिया नज़रों से पलवशे को घूरा तो इसने सटपटा कर सर झुका लिया। तुम्हें अंदाज़ा भी है कि कितने दिन तुम किसी और शख्स के नाम से मंसूब रही हो, और ये बात किस कदर तकलीफ़ देती है मुझे ऐसा महसूस होता था जैसे कोई तेज़ धार आले से मेरा सीना छलनी कर रहा हो, और तुम कह रही हो ये झूठ है। अगर ये झूठ भी था पलवशे हदायक शाह, तब भी तुम मेरी रूह की मुजरिम हो, जिसे तुम्हारे इस झूठ ने तार तार किया है। पलवशे की कलाई को झटका देते घुटनों के बल बिठाते उसकी ठोड़ी को अपनी सख्त गिरफ्त में लेते सर्दो सपाट लहजे में कहा तो पलवशे खान ने भीगी नम पलकों की झालर उठाकर इल्तिजाइया नज़रों से हदायक शाह को देखा, जो इस वक्त जालिम बना पलवशे खान की नाजुक जान निकालने के दर पर था। मुझसे नफरत है तुम्हें, मेरा साथ तुम्हें तकलीफ देता है पलवशे खान। हदायक शाह लाख चाहने के बावजूद भी ये सवाल ना कर पाया कि वो किसी और से मोहब्बत करती है। वो जानता था कि वो बात पलवशे ने बेवकूफ़ी में कही थी, मगर अब वो गुस्से में अपनी बीवी को उसकी नज़रों में नहीं गिरा सकता था। ना ही वो खुद में ये हौसला रखता था कि पलवशे खान का नाम किसी और के साथ गुस्से में भी जोड़ सके। वो नाराज़ था, इस बात पर शदीद गुस्सा भी था, इसीलिए वो निकाह के बाद कहने के बावजूद भी पलवशे से मिलने नहीं गया था। वो जानता था वो इस वक्त इस बात का गुस्सा पलवशे खान पर निकालने के से खुद को रोक नहीं पाएगा। वो अपने भाइयों की लाडली नाजों में पली बड़ी मासूम शहजादी थी, तो हदायक शाह का इश्क भी तो थी,
वो चाहकर भी उसे तकलीफ नहीं दे सकता था। इतने दिनों से वो अपने गुस्से पर काबू पाने की ही कोशिश कर रहा था, मगर खुद पर लाख जब्त करने के बावजूद भी वह अपनी नाराज़गी का इजहार कर चुका था। वो पलवशी को बताना चाहता था कि उसका अमल हदायक शाह के लिए किस कदर जानलेवा था। नहीं शाह, हाँ, हमें आपसे नफरत नहीं है, तड़प कर हदायक के हाथों को थामते रोते हुए नफ़ी में सर हिलाते हुए कहा। तो हदायक शाह ने सख्ती से जबड़े भींच कर सुर्ख अंगारा होती आंखों से पलवशी खान को देखा। तो फिर किसी और के बारे में सोचा भी कैसे? पलवशी खान के बालों को अपनी मुट्ठी में दबोचते, झुक कर चेहरा उसके चेहरे के करीब करते, दबे दबे लहजे में गुर्रा कर कहा। तो हदायक शाह के चिल्लाने पर पलवशी ने बेसाख्ता सांस रोक फटी फटी आंखों से हदायक शाह के खून छलकाती आंखों में देखा। पलवशी की हिरनी की मानंद सहमी नम आंखें हदायक शाह के दिल में हलचल मचा चुकी थी। शाह, आपके लिए माँ जी ने कहा था कि लाला आपको मार देंगे। खुदा गवाह है, मैंने आपके अलावा किसी को नहीं सोचा। पलवशी खान आपसे खयानत करने से पहले अपनी सांसों से दगा ना कर जाए। जिंदगी को धोखा देकर मौत को गले लगा सकती हूँ, मगर हदायक शाह को धोखा देकर किसी और की नहीं हो सकती। हिम्मत करते हदायक शाह की आंखों में आंखें गाड़े मजबूत लहजे में कहा। तो पलवशी खान के मान भरे लफ्ज़ों से हदायक शाह को सरशाड़ी की लहर अपने रगो पैं में दौड़ती महसूस हुई। मेरी बात कान खोल कर सुन लो पलवशी खान, खुदा जब तक ना चाहे हदायक शाह को कोई दुश्मन मौत नहीं दे सकता, और तुम्हारा भाई तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि वो मेरी जान की हिफाजत तो कर सकता है मगर मुझे मारने की साजिश नहीं कर सकता। इसीलिए अपने भाई के लिए ऐसा दोबारा कभी सोचना भी मत। पलवशी खान का हदायक शाह का होना ही हदायक शाह के लिए ज़िंदा रहने की वजह है। मेरे ज़िंदा रहने के लिए सिर्फ मेरी बन कर रहना पलवशी खान, मगर जो तुम कर चुकी हो इसके लिए फ़िलहाल मैं तुम्हें माफ़ नहीं कर सकता। पहले जाकर अपने भाई से माफ़ी मांगो, जिसकी इतनी मोहब्बत के बावजूद तुम इस पर शक कर चुकी हो, और फिर रुखसती तक मुझे मनाने के बारे में सोचो। अगर तुम मुझे ना मना सके तो तुम्हारी इस नाजुक जान की खैर नहीं। दायां हाथ पलवशी के चेहरे और गर्दन के दरमियान रखते अंगूठे से पलवशी की शेरक सहलाते सपाट लहजे में कहा। तो पलवशी ने बुरी तरह अपने लब कुचलते हदायक शाह के सपाट चेहरे को देखा। लाला मुझसे नाराज़ नहीं होते और मुझे मनाना भी नहीं आता, उंगलियां चटकाते मदम लहजे में कहा। तो हदायक शाह ने अबरू उचकाकर पलवशी को देखा। तो मैं क्या कर सकता हूँ? तो आप भी नाराज़ ना हो। हदायक शाह के सर्द लहजे पर सटपटा कर एक ही सांस में कहा। तो उसने कीना तोज नज़रों से पलवशी को घूरा। ठीक है, सोचते हैं इस बारे में, मगर इससे पहले मुझे शाह कहकर पुकारो, जैसे पहले पुकार रही थी। उंगलियों के पोड़ों से पलवशी के चेहरे के नकूश को छूते संजीदा लहजे में कहा। तो हदायक शाह की उंगलियों के जानलेवा लम्स पर पलवशी ने खुश्क पड़ते हलक को तर करते हदायक शाह की नीली आंखों में झांका। फिर आप हमें माफ़ कर देंगे? नज़रें झुकाए नरम लहजे में सवाल किया। तो हदायक शाह ने घूर कर पलवशी को देखा। वो बाद में सोचेंगे, पहले जो कहा है वो करो, और ना आज फिर अपनी रुखसती ही समझो। कमरा तो पहले ही सजा हुआ है और तुम्हें फिर मैं खुद सजा लूँगा। तो क्या ख्याल है, शाह पुकारना है या मैं तुम्हें अपनी पसंद से सजाना शुरू करूँ? पलवशी की कमर में बाजू लपेट कर झटके से उठाकर अपनी थाई पर बिठाते सपाट लहजे में कहा। पलवशी जिस अचानक इफ्तितात पर अभी संभली भी ना थी कि हदायक शाह की बात पर भौंचका रह गई। नहीं, मैं पुकारती हूँ तो पुकारो और दिमाग में बिठा लो, अपनी ख्वाहिश पूरी किए बगैर मैं तुम्हें यहाँ से जाने नहीं दूंगा। पलवशी की कान की लो को दांतों तले दबाते सर्द लहजे में कहा। तो उसने रूहान सी नज़रों से हदायक शाह को देखा। शाह, नज़रें झुकाए मदम लहजे में कहा। तो हदायक शाह के होठों पर दिलकश मुस्कुराहट रेंग गई। ओ शाह की शाइनिंग स्टार, सरगोशी से भी कम आवाज़ में जवाब देते, जिस पर पलवशी ने नासमझी से हदायक शाह की जानिब देखा, मगर इससे पहले वो कुछ समझती। हदायक शाह पलवशी की गर्दन के गिर्द बाजू लपेटते, उसका चेहरा खुद पर झुकाते पलवशी के होठों को अपनी नर्म गिरफ्त में ले चुका था। फसूखेज लम्हों का दौरानिया बढ़ने लगा तो पलवशी खान की बिखरती सांसों को महसूस करते हदायक शाह ने नरमी से इसे खुद से अलग किया, जबकि पलवशी गहरे गहरे सांस लेती सर हदायक शाह के कंधे से टिका चुकी थी। रुखसती तक हवेली से बाहर कदम रखने की कोशिश भी मत करना, वरना जहाँ जाओगी वहाँ से डायरेक्ट बेडरूम में लेकर जाऊँगा।
اسی لیے ٹک کر حویلی میں بیٹھو۔ اگر رخصتی کی زیادہ جلدی ہے تو چاہو کل ہی حویلی سے باہر آ جانا، تمہارے بھائی کو منانا میرا کام ہے۔ اور اگر تم یہ سوچ رہی ہو کہ میں راضی ہو گیا ہوں تو ایک غلط فہمی بھی دور کر لو، کیونکہ یا تو میں نے اپنا حق وصول کیا ہے، پھر چاہے تم اس کے لیے راضی ہوتی یا نہ۔ پلوشے کو بازو سے تھامے کھڑے ہوتے سنجیدہ لہجے میں کہا اور ایک گہری استحقاق بھری نظر پلوشے کے ہوٹل کی طرح کھلے منہ پر ڈالتے سر جھٹکتے قدم دروازے کی جانب بڑھا۔ تمہاری کزن باہر ہی کھڑی ہے، اب سیدھا اس کے ساتھ گھر جانا، رستے میں کہیں رکنے کی ضرورت نہیں، ورنہ ٹانگیں توڑ دوں گا۔ اور اپنی کزن کو بھی کہہ دینا کہ نیکسٹ ٹائم اکیلے کہیں نہ جائے، میرا بھائی دکھنے میں ہی نرم ہے، اسے جلاد بننے میں ٹائم نہیں لگے گا۔ ہدایت شاہ کی باتوں پر پلوشے نے ناسمجھی سے اس کی جانب دیکھا۔ اس سے پہلے وہ کوئی اور سوال کرتی، ہدایت شاہ نے نرمی سے پلوشے کے ماتھے کو چھوتے دروازہ کھول کر اسے باہر جانے کا اشارہ کیا، جس پر پلوشے نے ایک خفا نظر ہدایت شاہ کے چہرے پر ڈالتے باہر نکلتے دھاڑ سے دروازہ بند کیا۔ پلوشے کی اس حرکت پر ہدایت شاہ کے ہونٹوں پر تبسم بکھر گیا۔ سر جھٹکتے ایک نظر آفس کے چاروں اطراف میں ڈالی، جو کہ آفس کم پھولوں کی دکان ہی لگ رہا تھا۔ گہری سانس بھرتے قدم صوفے کی جانب بڑھائے۔ 1 سال پہلے ارمان شاہ کا رشتہ سلوہ کے لیے آیا تھا، جس کے بارے میں بہرام شاہ نے گھر میں بات کی تھی اور بتایا تھا کہ وہ انکار کر چکا ہے کیونکہ وہ ابھی سلوہ کی شادی نہیں کرنا چاہتا۔ اس دن غصے میں وہ ارمغان خان کے سامنے ارمان کا نام تو لے چکی تھی، مگر یہ بات جان کر اسے حیرت ہوئی کہ وہ پاگل شخص سچ میں ارمان کے بارے میں معلومات نکلوا رہا ہے۔ جب ارمغان خان کو یہ بات پتہ چلی کہ بہرام شاہ اس رشتے سے انکار کر چکا ہے، تب سے وہ کافی پرسکون تھا، اور سلوہ کو ارمغان خان کا یہی سکون بری طرح کھل رہا تھا۔ اسی لیے وہ بہرام شاہ سے ارمان سے ایک بار ملنے کی بات کر چکی تھی۔ سلوہ کی اجازت مانگنے پر پہلے تو بہرام نے حیرت سے اسے دیکھا، مگر پھر کچھ سوچ کر اسے اجازت دے دی، اور اس وقت گاؤں سے باہر شہر کے قریب موجود کیفے میں وہ ارمان کے سامنے بیٹھی ہوئی تھی، پیازی رنگ کی فراک کے ساتھ چوڑی دار پاجامہ پہنے، کندھوں پر ہم رنگ دوپٹہ اوڑھے، ہونٹوں پر لائٹ پنک لپ گلاس لگائے، گرے آنکھوں میں کاجل کی لکیر کھینچ، اپنے جان لیوا حسن سے بے نیاز چہرے پر کوفت سجائے کیفے میں نظریں گھمانے میں مصروف تھی۔ بہرام شاہ انکار کر چکا تھا تو ہمیں امید نہیں تھی کہ دوبارہ سے رشتے کی بات چل نکلے گی اور آپ سے ملاقات کا شرف بھی حاصل ہو جائے گا۔ سلوہ شاہ کی مسلسل چپ کو دیکھ کر ارمان شاہ نے مسکراتے ہوئے بات کا آغاز کیا تو سلوہ نے چونک کر اس کی جانب دیکھا، وہ جو کب سے ارمغان خان کے آنے کا انتظار کر رہی تھی۔ ارمان شاہ کی بات پر کوف زدہ نظروں سے اسے دیکھا، مگر ارمان کے پیچھے گلاس ڈور کو دھکیلتے مغرورانہ چال چلتے ارمغان خان سلوہ شاہ کی جانب ہی آ رہا تھا۔ ارمغان کی شہد رنگ آنکھوں میں آگ کے شعلے بھڑکتے سلوہ شاہ کے ہونٹوں پر طنزیہ مسکراہٹ رہیں گئی، جبکہ کیفے میں بیٹھی لڑکیوں کو ارمغان خان کو گھورتے دیکھ غصے سے اپنی مٹھیاں بھینچی۔ بس پھر قسمت اسی کا نام ہے، جو ہم سوچتے بھی نہیں وہی ہو جاتا ہے، اور پھر ہمیں اسے قبول کرنا ہی پڑتا ہے۔ ٹیبل کی سطح پر اپنی کوہنیاں ٹکاتے جان لیوا انداز میں کہا تو ارمان شاہ تو سلوہ شاہ کے اس انداز پر قربان ہوتا ٹیک ہٹا کر آگے ہوا۔ اس سے پہلے وہ کوئی جواب دیتا کہ ارمغان خان کرسی کو سلوہ شاہ کے قریب کرتا وہاں بیٹھ چکا تھا۔ قسمت کی بات ہو رہی ہے تو میری بھی خوش قسمتی ہے کہ آپ جیسے شخص سے ملاقات کا شرف حاصل ہوا، اور مجھے امید ہے کہ میری آمد آپ لوگوں کو کافی ناگوار گزری ہوگی، مگر قسمت کی ستم ظروفیوں کی طرح میری آمد کو دل سے قبول کرنا آپ لوگوں کی مجبوری ہے، ورنہ ارمغان کے نام سے کون واقف نہیں۔ ٹانگ پر ٹانگ رکھے سرد آگ برساتی آنکھوں سے ارمان کو دیکھتے سپاٹ لہجے میں کہا تو ارمان شاہ نے سٹ پٹا کر ارمغان خان کو دیکھا اور پھر سلوہ شاہ کو دیکھا۔ سیکنڈ سے پہلے اپنی نظریں سے ہٹاؤ، اب اگر غلطی سے بھی تمہاری نظر اس پر گئی تو یقین مانو یہیں زندہ زمین میں گاڑ دوں گا۔ ارمان کو سلوہ کی جانب دیکھتے دیکھ دبے دبے لہجے میں گررا کر کہا تو اس نے ہڑبڑا کر پل میں نظروں کا زاویہ بدلا۔ ارمغان، سلوہ شاہ نے دانت پیستے دبے دبے لہجے میں سرزش کی تو ارمغان خان نے کھا جانے والی نظروں سے سلوہ کو دیکھا۔ جانے ارمغان، تم یہیں بیٹھو، میں ذرا تمہارے امیدوار کی امید کے ساتھ ہڈیاں توڑ کر 5 منٹ میں واپس آتا ہوں، اور پھر تمہیں اپنے ہاتھوں سے بریانی بھی تو کھلانی ہے نا۔
سلوہ شاہ کی جانب جھکتے سرد لہجے میں ایک ایک لفظ چبا کر کہا تو سلوہ کو اپنے ارد گرد خطرے کی گھنٹیاں بجتی محسوس ہوئیں۔ وہ تو بس ارمغان خان کو جیلس فیل کروانا چاہتی تھی، اسے وہی تکلیف دینا چاہتی تھی جو اس نے محسوس کی، مگر وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ سر پھرا چھوٹا خان اسے تکلیف کے بدلے دوسرے بندے کی ہڈیوں کا سرما بنا دے گا۔ اپنے خشک پڑتے ہونٹوں کو تر کرتے گھبرائی نظروں سے ارمغان خان کو دیکھا جو ارمان کو بازو سے تھام کر باہر لے کر جا رہا تھا۔ سلوہ شاہ تیز تیز قدموں سے چلتی باہر آئی تو نظریں سامنے ارمغان خان کی جیپ اور اس کے آگے پیچھے اس کے گارڈز کی ان گاڑیوں کے آگے اسلحے سے لیس دیکھ کر خشک پڑتے ہونٹوں کو تر کرتے ارد گرد ارمغان خان کی تلاش میں نگاہ دوہرائی۔ میڈم، سر اس طرف گئے ہیں۔ سلوہ کو سڑک کی جانب بڑھتے دیکھ گارڈ نے گاڑی آگے بڑھتے نظریں جھکائے کیفے کے دائیں جانب گلی کی طرف اشارہ کیا۔ سلوہ نے سر ہلا کر پٹ جلدی سے گلی کی جانب بڑھی۔ گلی میں داخل ہوتے ہی ارمغان کی دبی دبی چیخیں سنائی دی تو سلوہ شاہ نے شرمندگی سے سختی سے اپنی آنکھیں میچ کر کھولی۔ چند قدم آگے گئی تو سامنے کرسی پر اپنی جانب پشت کیے بیٹھے ارمغان خان پر نظر گئی اور سامنے اس کے گارڈ کے ہاتھوں کی درگت بنتے ارمغان پر گئی تو سلوہ شاہ نے شرمندگی سے نظریں چرا کر ارمغان خان کی پشت کو لیو ہے، 1 سیکنڈ میں اس سے پیچھے ہٹو تم لوگ۔ سلوہ شاہ کے چلا کر کہنے پر ارمغان خان نے گردن ترچھی کر کے سلوہ کے سر پڑتے چہرے کو دیکھ ہاتھ کے اشارے سے اپنے گارڈ کو رکنے کا اشارہ کیا۔ اتنا ڈوز میرے خیال سے کافی ہو، اس بات کا بخوبی اندازہ بھی ہو گیا ہوگا کہ چھوٹا خان ہے کون۔ دوبارہ کبھی میری عزت کی طرف نگاہ کرنے کی جرت بھی نہ کرنا۔ نگاہ کیا تو مجھے اس کی طرف جاتے کسی بھی رستے پر ملے، یقین مانو وہیں تمہاری قبر بنا دوں گا۔ ارمان شاہ کے قریب زمین پر گھٹنوں کے بل بیٹھتے دبے دبے لہجے میں گرا کر کہتے، جھٹکے میں اپنی جگہ سے اٹھ کر قدم سلوہ شاہ کی جانب بڑھا۔ سلوہ کے بازوؤں کو اپنی آہنی گرفت میں لیتے تیز تیز قدم چلتا اپنی جیپ کی جانب بڑھا، جبکہ ارمغان خان کے تیز چلتے قدموں کے ساتھ تو مشکل گھسیٹتی سلوہ شاہ نے اپنے بازو کو ارمغان خان کی سخت گرفت سے آزاد کروانے کی کوشش کی۔ تم پاگل خان، کیا حشر کیا ہے تم نے؟ اس بے قصور شخص کا کوئی احساس یا انسانیت نام کی کوئی چیز بھی ہے تم میں، یا بس جنگلی پن بھرا ہوا ہے؟ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھتے ارمغان خان کو دیکھتے دبے دبے لہجے میں گرا کر کہا تو ارمغان خان نے خون چھلکاتی نظروں سے سلوہ شاہ کو دیکھا۔ سرمئی رنگ کا کرتا شلوار پہنے، ماتھے پر بکھرے براؤن بال پسینے سے چپکے ہوئے تھے، شہد رنگ آنکھوں میں وحشت لیے انابی ہونٹوں کو سختی سے بھینچے وہ سلوہ شاہ کو ہنسمکھ شوق ارمغان خان سے یکسر مختلف لگا۔ سلوہ کو اپنے گلے میں گلٹی سی ابھر کر معدوم ہوئی، جبکہ اس کو گھورتے ارمغان خان نے پلٹ کر پیچھے پڑی اپنی اجرک اتار کر سلوہ کی جانب بڑھائی۔ ارمغان خان کے چہرے پر اس قدر چٹانوں سی سختی تھی کہ سلوہ شاہ کو بے ساختہ ارمغان خان کے تیور دیکھ کر ڈر ڈرنے لگا، اس لیے بنا کچھ کہے ہاتھ بڑھا کر اجرک لیتی خود پر اچھے سے پہلائی۔ تم صرف بہرام شاہ کی ہی نہیں، اس خان کی بھی عزت ہو۔ اس وجہ سے ارمغان خان نے کیفے میں موجود لوگوں کے سامنے خود پر ضبط کیا اور اس شخص کو کچھ نہیں کہا تاکہ کوئی تمہارے کردار پر سوال نہ اٹھا سکے۔ اگر اسے کچھ کہا بھی تو اس لیے کہ اس بےغیرت شخص کو اندازہ ہو کہ جسے عزت بنانا ہو اسے یوں ملاقاتیں نہیں کی جاتی۔ اور تمہیں کوئی اندازہ ہے سلوہ شاہ کہ لوگ تمہارے اور اس کے بارے میں کیا سوچ رہے ہوں گے؟ تم اور وہ بےغیرت شخص لوگوں کی نظروں میں سو کولڈ گرل فرینڈ، اور دبے دبے لہجے میں گرا کر کہتے۔ آخر میں پوری شدت سے اسٹیئرنگ پر مکہ مارا تو سلوہ شاہ اچھل کر سیٹ سے پیچھے کھسکی۔ ایسا کچھ نہیں ہے، اور وہ ویسے بھی میرا ہونے والا شوہر ہے۔ ارمغان خان کے آنکھیں خون چھلکاتی شہد رنگ آنکھوں میں دیکھتے نڈر لہجے میں جواب دیا تو ارمغان خان نے سختی سے جبڑے بھینچ کر سلوہ شاہ کو دیکھا۔ تمہاری عزت کا تماشا نہیں بنایا تھا اور نہ بنا سکتا ہوں، مگر تمہاری اس بکواس پر جان سے ضرور مار سکتا ہوں، سرسراتے لہجے میں کہتے جیپ اسٹارٹ کی تو سلوہ شاہ نے بری طرح لب کچلتے ارمغان خان کو دیکھا۔ نظریں وجیہہ چہرے سے ہوتی بازوؤں کی پھولی ہوئی نیلی رگوں پر آئی تو سلوہ کا دل بے ساختہ دھڑکا۔ تم نے بھی تو نکاح کیا تھا، خفا لہجے میں کہتے نظریں روڈ پر ٹکائیں تو ارمغان خان نے ایک نظر سلوہ شاہ کے خفا چہرے پر ڈالتے سر جھٹکتے نظروں کا رخ بدلا۔ اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم یہ سب کر کے اپنی ناراضگی کا اظہار کرو۔
अगर ऐसा दोबारा सोचा भी तो याद रखना सलवा, इस बार अरमान का ये हशर किया था, अगली बार तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। और इसे धमकी हरगिज ना समझना, क्योंकि अरमगान खान का मानना है महबूब हो तो सिर्फ आपका, अगर आपका नहीं हो सकता तो फिर वो खुद का भी नहीं रहना चाहिए। सर्दो सपाट लहजे में एक एक लफ्ज़ पर जोर देकर कहा तो सलवा शाह ने आंखें घुमाकर अरमगान खान को देखा। तुमने डराया और मैं डर गई। ना हाथ लगाकर दिखाना, फिर बताऊंगी। और इस तरह क्या तुम देखते जाओ? बच्चों, मैं तो तुम्हारे साथ करती क्या हूँ, ताकि आइंदा अगर किसी और को मेरी जगह देने के बारे में सोचा भी तो ये बात हमेशा याद रहे तुम। अभी तो मैं लाला को जाकर बताने वाली हूँ कि तुमने क्या हाल किया है अरमान का। सारा रास्ता खामोशी से कटा तो उतरते हुए सलवा शाह ने दांत किचकिचा कर कहा तो अरमगान खान ने तंजिया नज़रों से सलवा को देखा, जो सारे रास्ते भीगी बिल्ली बनी हुई थी और अब हवेली पहुंचकर शेरनी की बन रही थी। होंठ का किनारा दांतों तले दबाकर वह मुश्किल अपनी मुस्कुराहट को रोका। एक गुस्सा मुझे लगता है बिरयानी ना खिलाने की वजह से। डोंट वरी माय भीगी बिल्ली, तुम्हें अपने नाम करते पहला उधार बिरयानी का ही उतारूंगा और फिर उसके बाद मेरे उधार तुम उतारोगी। शोक लहजे में लौटते मुस्कुरा कर कहा तो सलवा शाह ने नासमझी से अरमगान खान को देखा। इससे पहले वो कोई सवाल करता कि अरमगान खान पल में वहां से गायब, जिस पर सलवा शाह ने धूल उठते रास्ते पर जाती अरमगान की जीप को देखते दांत किचकिचाए और सर झटकती कदम अंदर की जानिब बढ़ाए। अपने कंधों के गिर्द लिपटी अरमगान के अजरक से उठती महसूर कुन खुशबू को महसूस करते सलवा शाह के होंठों पर शर्मीली मुस्कुराहट रेंग गई।